व्यूवर्स, हमारे साथ जावेद रहमानी साहब मौजूद हैं जो कि किसी परिचय की मोहताज नहीं है। आज के पॉडकास्ट में जो है हम उन्हीं से बातचीत करेंगे, उनसे जीवन से जुड़ी भी कुछ बातों की चर्चा भी इस पर रखी जाएगी। और साथ ही एक बुक लॉन्च होने वाली है 18 अगस्त को, जो इनके वालिद साहब के पर मरहूम अतीक मुजफ्फरपुरी साहब हैं, उनके जीवन पर लिखी गई है। रहमानी साहब, आपका इस्तकबाल है। और जो कि क्योंकि आप दिल्ली में निवास करते हैं और पीछे जो पिछला बैकग्राउंड है उसके बारे में भी थोड़ा सा आप बात करेंगे। तो हम चाहेंगे पहले जो पृष्ठभूमि है आपकी, जो ज़मीनी हकीकत है, जो यहाँ से आप जुड़े हैं, जो कल्चर है आपका, उस पर थोड़ी सी रोशनी मैं चाहूँगा डालें आप। पहले तो मैं प्रेस ग्रुप का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझ जैसे पत्रकारिता के छात्र को, आपने तालिब इल्म को यहाँ मौका दिया। मैं इस लायक नहीं हूँ, लेकिन चूंकि मुझे शौक है बड़े लोगों के साथ बैठने का। देखिए, यही एक पहचान होती है। ये अपने आप को तालिब इल्म जैसे मतलब कहते हैं, छात्र कह रहे हैं ये, और बहुत विद्वानों की यही पहचान होती है। कमाल कर दिया आपने तो शुरू में ही जो है एक ऐसा वार किया है आपने कि जो जी, चूँकि बड़े लोगों की बड़ी खूबियाँ होती है। आप बड़े हैं। मुझे तो याद है जब मैं दिल्ली में आया था, 93 में मैं दिल्ली आया था, तो मुझे याद है कि उस वक्त जो है मैं जब पटौदी हाउस में मेरी तालीम हासिल हुई, तो वहाँ भी मुश्ताक अंसारी साहब का नाम हमने वहाँ के प्रिंसिपल से सुना करता था, जो वहाँ के प्रिंसिपल हुआ करते थे। तो आप ये देखिए, उस वक्त से लेके आज की जर्नी जो है, मैं डॉक्टर साहब को उसी तरह से देख रहा हूँ। मतलब सिर्फ जो महीना दिन साल बढ़ गए हैं, लेकिन आपकी पर्सनैलिटी, आज इनका जन्मदिन भी है, तो मैं आपको आपके जन्मदिन पे मुबारकबाद देता हूँ। नहीं, शुक्रिया, मेहरबानी। मगर एक साथ में एक बात बता दूं, आपको याद दिला दूं, यहाँ जो चर्चा में हम बैठे हैं ना, तो ये मेरी तारीफ के लिए थोड़ी बैठे हैं, आपके परिचय के लिए बैठे हैं। तो उसमें बातचीत होगी। चूंकि हम लोग जिस गहवारे से ताल्लुक रखते हैं, खास के उर्दू अदब से मेरा रिश्ता है, तो तहजीब जो है उर्दू अपने आप में बताती है कि पहले अपने बड़ों का इस्तकबाल करो, उनकी इज्जत अफजाई करो, हमारी इज्जत अपने आप हो जाएगी। ये तो ये हमने सीखा है। जहाँ तक आपने कहा कि मैं अपना थोड़ा बैकग्राउंड बताऊं, तो ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है कि कहने को सहाफत एक लफ्ज़ है, पत्रकारिता, लेकिन अपने आप में एक बहुत भारी भरकम पत्थर है ये। और ये सहाफत जैसी अजीम और जैसे कहते हैं मुहज़्ज़ब और इबादत जो है, वो हमें पीछे से कहते हैं विरासत में मिली है। चूँकि हम जिस माहौल में पैदा हुए, जहाँ हमारी परवरिश हुई, हमारे वालिद मरहूम अतीक मुजफ्फरपुरी, बहुत बड़ा नाम था उर्दू सहाफत का। जी, मैं भी सुनता आया हूँ, और काफ़ी आज भी चर्चाओं में जगह जगह सुनने को मिलता है कि उनकी जो खिदमात हैं, निसंदेह जो आज के वक्त में ऐसे लोगों की संख्या सुनने मात्र है। बहुत कम लोग ऐसे मिलते हैं देखने को, जो कि जिन्होंने समाज और ख़ासतौर से उर्दू के लिए जो उनकी खिदमत रही है। जी, तो मेरे लिए तो वो समझिए एक तरह से अतीक मुजफ्फरपुरी जो है वो एक यूनिवर्सिटी की तरह थे। मुझे अलग से सहाफत की नोक पलक सीखने के लिए मुझे किसी यूनिवर्सिटी का सहारा नहीं लेना पड़ा। मुझे तो घर में ही वो माहौल मिला। और सहाफत की क्या बारीकी है, पत्रकारिता की क्या क्या बारीकियां होती हैं, जिससे एक पत्रकार अपनी शनाख्त को मजरूह नहीं होने देता, अपनी शनाख्त को बरकरार रख करके अपनी बात कह देता है, और सरकार की आंखों में आंखें डाल करके सरकार को मजबूर करता है कि वो आवाम की तरफ सोचे। तो मेरे वालिद मरहूम की ये खूबी थी। मैंने उनको अक्सर देखा कि वो बहुत उसूल परस्त के इंसान थे। मतलब उनके लिए हमेशा दो चेहरा नहीं था। वो हमेशा जो चेहरा घर के लिए था, वही चेहरा बाहर के लिए था। जी, आमतौर पर ऐसा होता नहीं है, क्योंकि मैं भी 30 साल से मैं देख रहा हूँ, और मैं खुद एक उर्दू के बड़े अदारे से वाबस्ता हूँ। आप जानते हैं, आप उर्दू अकेडमी से भी आपका ताल्लुक रहा है, और आप उर्दू घर से भी आप बड़ा पुराना ताल्लुक है। जहाँ पे हमने देखा है कि उर्दू का ऐसा कोई बड़ा आदमी नहीं था जो वहाँ आता हो, जिनसे हमें सीखने का मौका न मिले। तो जबान जो है वो एक दिन में नहीं सीखी जाती, एक पूरा सफर है सर। अच्छा, एक बात और बताइए, आपका चाय से कितना ताल्लुक है? चाय से तो समझिए कि इतना जैसे सांस का ताल्लुक। तो इसे क्यों ठंडी कर रहे हैं आप? पीजिए ना इसको। चूँकि रहमानी साहब, अभी हम बैठे हैं, आपके जो मरहूम वालिद हैं अतीक मुजफ्फरपुरी साहब, उनके जीवन पे जो आपने एक पुस्तक लिखी, किताब लिखी है, ये मेरे सामने शायद जो किताब रखी है ये, तो इसका इजरा, जैसे कि विमोचन इसको कहते हैं, जो होना है, तो इस किताब के बारे में अगर बात की जाए तो खास तौर से किस चीज़ पे फोकस की गई है किताब पे? बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने सही कहा कि ये किताब जो है, नाम तो इसका रखा गया है अतीक मुजफ्फरपुरी हयात व खिदमत, लेकिन इस किताब के बारे में जहाँ तक आपने कहा कि ये किन लोगों के लिए ये किताब की जो अंदर मैटर है, मसौदे हैं, वो फ़ायदा होगा, ये आमतौर पे तालीम और उर्दू सहाफ़त के हवाले से इस पर बेशतर मज़ामीन हैं। ख़ास के वो स्टूडेंट्स जो अपना कैरियर जो है पत्रकारिता में बनाना चाहते हैं, सहाफ़त में जाना चाहते हैं,
ان کے لیے بہت بنیادی چیزیں ہیں کہ ایک صحافی کو ایز اے صحافت کو مارکیٹ میں جب جائے تو اسے کن کن چیزوں پہ دھیان رکھنا چاہیے. مطلب اس سے مدد ملے گی اسے، جو اسٹوڈنٹ جو سیکھنا چاہتے ہیں، جو نئے لوگ ہیں. بلکہ جو ریسرچ کا کام کر رہے ہیں ان کے لیے بھی کافی اہمیت رکھتا ہے. تو اس کو تو بڑا وقت لگا ہوگا سب کو تیار کرنے میں. آپ کو تو کافی 400 پیج کی کتاب، جیسے کہ میں دیکھ رہا ہوں، یہ 400 پیج کی کتاب ہے. بالکل آپ نے اور بڑا سنگرہ آپ نے کیا ہوگا اس میں سارا کچھ. تو بڑی بات یہ ہے کہ اس میں کچھ لگ بھگ 25 آرٹیکل ایسے ہیں جو موجودہ میں جو ادب سے، صحافت سے جن کا بڑا نام ہے، ان کے تحریر ہیں، ان کے آرٹیکل ہیں. جی، انہوں نے ہمارے فادر کی زندگی پہ، ان کی صحافت پہ لکھی ہے انہوں نے. تو آپ یہ دیکھیے، ایک تو جو جن کو نئی نسل کے لوگ پڑھنا چاہتے ہیں انہوں نے ان کے اوپر تحریر لکھی ہے. عتیق مظفری صاحب کی ادبی خدمات، صحافتی خدمات، اور بلکہ آپ کو جان کے حیرانی ہوگی جب اس کتاب کا آپ مطالعہ کریں گے، جب یہ 18 اگست جو ابھی آنے والے اتوار کو انجمن ترقی اردو ہند کا جو مرکزی دفتر ہے ITO اردو گھر میں، بڑی تعداد میں جو کہتے ہیں کہ گلیکسی کہکشاں ادب سے، سیاست سے اور دانشوران کی بڑی محفل ہوگی. خاص کر کے اس کا جو کی نوٹ ہوگا اس دن کے موجودہ اردو صحافت کے چیلنجز اور امکانات. مطلب جو ساہتیہ کے جو ودوان ہیں وہ بھی وہاں پر دیکھنے کو، ان سے ملنے کا موقع ملے گا. یہاں پر کو بلایا ہے، وہ اس کتاب کا کی نوٹ لکھیں گے اور بولیں گے، پڑھیں گے. خاص کر کے نوجوانوں کے لیے ایک بڑا سمپوزیم بھی رہے گا وہ. تو آپ نے کہا کہ اس میں کن کن لوگوں کو اور اس سے فائدہ ہوگا. تو اگر جو لوگ اپنی تہذیب کو بچانا چاہتے ہیں، اپنے کلچر کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ کتاب بہت اہمیت کی حامل ہے. خاص کر کے آپ دیکھیں کہ آپ کو تو خود میں دیکھتا ہوں تعلیم کے حوالے سے بڑا کام ہے. تعلیم کے لیے جو ہمارے فادر عتیق مظفری صاحب کا جو ان کی سوچ تھی کہ 40 سال پہلے، مطلب میں چونکہ بہار سے، ہمارے والد صاحب 88 میں دلی آئے. جی. اور آج میں بتاؤں، اگر آپ میرے ساتھ چلیں گے جو میرا آبائی گاؤں ہے، تو وہاں بھی تعلیم کے لیے آپ کو لگے گا نہیں کہ بہت بڑا انقلاب آ گیا ہو. لیکن آپ دیکھیے ان کی سوچ دیکھیے عتیق مظفری صاحب کی، کہ انہوں نے 40 سال پہلے اپنے بچوں کو وہاں سے نکالا کہ ہمارے بچے یہاں اگر رہیں گے تو وہ بھی عام طور پہ جو معاشرے کا حال ہے آپ دیکھ رہے ہیں. جی. اس زمانے میں کڑے زری کا کام ہوتا ہے، جسے زردوجی کا کام کہتے ہیں. ایسے ماحول میں 40 سال پہلے ایجوکیشن پہ فوکس کرنا بڑی بات ہے. یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو. اور ان کا جملہ تھا گاؤں میں، تو یہاں آپ لوگ بیٹھے ہوئے بات سے اتفاق کریں گے کہ آج لوگ زیادہ پریشان کیوں ہیں؟ اپنے حالت کی وجہ سے نہیں ہے، ایک جلن ہے سامنے والے سے. یہ اچھا کھا کیوں رہا ہے، یہ اچھا پی کیوں رہا ہے. تو ہمارے فادر کا کہنا تھا کہ جاوید، میں چاہتا ہوں یہاں کے لوگ جلن کریں کہ ان کے بچے پڑھ رہے ہیں تو وہ بھی بچوں کو پڑھائیں گے، اس میں جلن پیدا کریں. بہت بڑھیا. آپ دیکھیے سوچ کو کیسے بدل دیا انہوں نے. آج آپ کو جان کے حیرانی ہوئی کہ میرے گھر میں خود مجھ سے 3 چھوٹے بھائی ہیں جو سرکاری ڈاکٹر ہیں آج کی تاریخ. بہت بڑھیا. تینوں کو انہوں نے سرکاری میڈیم سے، اردو میڈیم سے تعلیم دلوائی. آج ایک دلی میں بڑے اسپتال کے CMO ہیں، سرکاری ڈاکٹر سرکاری اسپتال کے، ایک بہار میں آپ جانتے ہیں. تو ایک بتائیے کہ صحافی، اردو کا صحافی جو قلم کو کبھی بکنے نہیں دیا، عبادت کا درجہ دیتے تھے. یہ کہتے تھے کہ صحافت جو ہے ایک پیشہ نہیں ہے بلکہ یہ عبادت ہے. اور عبادت اگر ہم جس دھرم کے ہوتے ہیں وہ کرتا ہے، اس میں کتنی پرپکتا ہوتی ہے، کتنا اس کے اندر لگن ہوتا ہے. تو اس میں کتنا عبادت میں کتنا آدمی اندر ڈوب جاتا ہے. یہ تو دیکھنے کو مل رہا ہے کہ جیسے کہ آپ بھی اردو کی پترکاریتا کرتے ہیں، اردو کے چھیتر سے ہی آپ ایک بڑا نام ہے. تو آپ کیونکہ یہ سب والد صاحب سے یعنی کہ وراثت میں آپ کو ملا ہے سب، تو جو اردو سے لگاؤ آپ کے والد صاحب کی کیوں کوئی خاص وجہ رہی اردو سے لگاؤ؟ اردو سے لگاؤ کی بڑی وجہ یہ رہی کہ انہوں نے دیکھا کہ اردو بھی جو ہے نا یہاں پہ سیاست کا حصہ بنتی جا رہی تھی. جب ہمارے ہاں کیا ہے کہ جب کوئی چیز سیاست میں آ جائے تو وہ چیز اپنے آپ میں ایک طرح سے پارٹیشن کی طرح ہو جاتی ہے کہ وہ لوگوں نے کہا کہ اردو مسلمانوں کی زبان ہو گئی. حالانکہ زبان جو ہے کسی تہذیب کی محتاج نہیں ہوتی بلکہ تہذیب کو زبان کی محتاج ہونی پڑتی ہے. بھائی ہم جس دھرم کو مانتے ہیں بالکل تو اس دھرم کے لٹریچر کو ہم پڑھیں گے نا. بھاشا تو اپنے آپ میں بھاشا کی اہمیت ہمیشہ رہے گی، زبان جو ہے. لیکن یہ ہماری بدنصیبی ہے یہاں جو لوگوں نے اس کو پولیٹکس کر کر کے زبان کو ایک خاص طبقے تک مخصوص کر دیا. آپ نام لیں گے، بڑے بڑے نام ہیں ادب میں جنہوں نے پنڈت آنند نارائن ملا، آپ دیکھیے کتنے بڑے اردو کے اسکالر. آپ کو جان کے حیرانی ہوگی پروفیسر جگناتھ آزاد صاحب. بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان کا قیام ہوا، جب پاکستان کو آزادی ملی تو پہلا ترانہ جو ہے وہ پروفیسر جگناتھ آزاد صاحب نے لکھا تھا انڈیا کے. بعد میں ٹھیک ہے وہ چونکہ پھر ان کو ہٹانا پڑا کہ بھائی یہ یہاں کے ہیں. میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایسے ایسے لوگ اردو سے وابستہ تھے.
आनंद नारायण मुल्ला, ये तो बहुत अभी का नाम है, पंडित आनंद नारायण जुस्सी गुलजार देहलवी। गुलजार देहलवी को आप सबने देखा होगा, हाँ सारे मुशायरों में सारे सुनते मुशायरे, रहे। उनकी वस्तु को आप सुनेंगे तो आपको ये अपने आप ये समझना मुश्किल होगा कि ये कोई मोहम्मद मुल्ला है या फिर कोई पंडित है। तो जबान की तो ये खूबी है, लेकिन अब क्या हो रहा है कि सियासतदान है बहुत ही, जो कहते हैं ना कि बहुत नैरो माइंड के लोग होते हैं, जो कपड़े से कहते हैं, कपड़े से पहचाने जाते हैं। तो आपने कहा ना कि जबान, उर्दू जबान के लिए उनके लिए एक जज्बा क्यों पैदा हुआ, तो ये था कि जबान की बका के लिए, जबान की तहफ़्फ़ुज़ के लिए अगर हम नहीं करेंगे, जिस कौम का लिटरेचर पूरा तहजीब हमारा उर्दू में हो, हमें उर्दू नहीं आता तो हम कैसे तहजीब को संभालेंगे। उर्दू के लिए एक बात ये भी बड़ी फेमस रहती है कि मोहब्बत की ज़बान कही जाती है, बिल्कुल। और जैसा कि देश में देखा जा रहा है नफरत का माहौल, जी। तो इसमें उर्दू कितनी कारगर साबित होगी? नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा कि उर्दू ही कारगर साबित होगी, क्योंकि उर्दू का जब नाम आता है या किसी ज़बान का, हिंदी का, तो मुशायरे की अपनी अहमियत है। बाज़ अगर आप तन्हाई में बैठे हुए हैं, आप परेशान हैं, एक शेर, एक मिसरा जो है आपकी ज़िंदगी में एक तरह से खुशी ला देगा। मैं गुलजार साहब को, आपने सुना होगा, गुलजार साहब ने कहा कि ज़बान की इतनी ताकत होती है कि आप तनहा बैठ ही नहीं सकते। ख़ास कर उर्दू ज़बान की, अगर आप सफ़र कर रहे हो, ट्रेन में जा रहे हो, आपको उर्दू आती हो, तो लोग अपने आप आगे पीछे आपके बैठ जाएंगे, वो आपकी आवाज़ सुनना चाहेंगे। तो ज़बान आपको तनहा नहीं छोड़ेगी। तो उर्दू ज़बान ऐसी ज़बान है जो गरीबी में अमीरी का मज़ा देती है। नहीं, आपका जैसे कि उर्दू से ताल्लुक़ है और सहाफ़ी हैं और पत्रकार लोगों के बारे में तो ये भी कहा जाता है घर वाले जो है ज़्यादा खुश नहीं रहते। तो आपका घर का माहौल कैसा रहता है? भाभी कभी लगाती, कोई खाना वाने से छुट्टी कर देती है, कोई कुछ ऐसा, कोई डांट वाट, कुछ ऐसा कुछ? सही कहा, ये हम सब की ज़िंदगी का हिस्सा है ही है, चूँकि ये सब लोग वाकिफ़ हैं कि साहित्यकार और ख़ास करके राइटर हैं, थिएटर आर्टिस्ट हैं, उसी तरह से पत्रकार का भी, सहाफ़ी का भी वही लाइफ होता है। नहीं, आपको तो अलग से किताब के लिए वक्त निकालना पड़ा, तो रातों को लिखना पड़ा होगा। बिल्कुल बिल्कुल, बच्चे सो रहे थे, घर वाले सो रहे थे, मैं रात को अपना उस पे काम करता मतलब ये सुकून रहता है कि बस हो गए तो जी जी जी। तो इसलिए जो है, लेकिन ये मुझे खुशी है कि मतलब सब कुछ हो गया। मुझे भी उम्मीद नहीं थी कि इतनी जल्दी, मतलब जो है, और इतना, जिनको मैंने कहा, जिनका आप नाम लेंगे उर्दू अदब से या जिस, उन्होंने इनकार नहीं किया फ़ौरन। या तो हमारे फादर से उनके ताल्लुकात ऐसे होंगे, उनकी तहरीरों को जानते होंगे, उनके साथ काम किया होगा उन्होंने। ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है। मैं आज भी जहाँ जाता हूँ तो लोग मुझे कहते हैं भाई अच्छा आप अतीक साहब के बेटे हैं, तो ये कहीं ना कहीं ये आपको और इज्जत में ज़्यादा मिलती है। और ये मेरे लिए बड़ा, ये भी एक भारी पत्थर है, मुझे इसको संभाल के उठाना भी है, गिर ना जाए। भाई इतना फादर का इतना बड़ा लेगेसी, तो मुझे बड़ा संभल के चलना पड़ता है। तो क्या लगता है कि आपने जो फादर का मिशन था उसको कितना कुछ आगे बढ़ाने में कुछ कामयाबी मिली आपको? या कामयाबी नाकामी तो ये तो जब किताब मंजर आम पे आएगी, इजरा होगा, तो जो उर्दू के शायदाई हैं, उर्दू के शायतीन हैं, जो खास के स्कॉलर हैं, वो बताएंगे। लेकिन हाँ, मुझे कम से कम तस्कीन है कि मरहूम की रूह भी खुश होगी कि कम से कम। अच्छा, एक बात और आपके वालिद साहब के बारे में जो समाज में जानने को मिलती है कि वो पब्लिसिटी में कभी नहीं दिखाई दिए, और उन्होंने कभी, जैसे कि किताब आपने लिखी है, तो उनकी ज़िंदगी में कभी उन्होंने सोचा नहीं, या फिर? बिल्कुल बिल्कुल, आपने सही कहा कि देखिए, मैंने ये देखा है कि जिन लोगों को आप करीब से अगर आप पढ़ेंगे उनकी शख्सियत के बारे में, तो काम करने वाला आदमी सिर्फ काम पे फोकस करता है, उसको शोहरत की और पब्लिसिटी की भूख नहीं होती। आप देखिए कि वो खामोशी से वो उन्होंने काम किया, और आपको जान के हैरानी होगी वो एक सहाफ़ी के अलावा अच्छे शायर भी थे जी। मतलब सैकड़ों हज़ारों अशार कहे, लेकिन कभी उन शेरों को संभाल के नहीं रखा, कभी उन्हें शौक नहीं थी कि हमारी किताब का मजमू आ जाए। तो आप देखिए कितना बड़ा शख्स होगा वो। तो कभी कोई शेर, ऐसा कोई पसंदीदा शेर आप, जो मैं चाहूँगा दर्शकों को बताऊँ? उनका जो शेर है, बल्कि इंतकाल से चंद रोज़ कबल जो है वो, उसमें बल्कि मैं चाहूँगा कि किताब में भी वो आपको बता दूँ। आपको शायद ये भी इल्म है कि एक बड़ा अखबार है ग्रुप है सहारा के, बहुत दिनों तक आप उसके एडिटर के एडिटोरियल बोर्ड में वाबस्ता रहे। जी जी। और उनके अशार जो हैं, एक एक अशार आप समझेंगे तो लगेगा कि पूरी एक सोच है, पूरी सदी के सोच पे मुहित है। अब ये है कि जैसे जिसको देखो वो गिरफ्तार बला लगता है, जिसको देखो वो गिरफ्तार बला लगता है, शहर का शहर ही आसेब ज़दा लगता है। तो कितना आसान मिसरा है, और आपको समझ में आ रही होगी कि इसमें कहीं से कोई आपको जो है, खुद को दुनिया से हुनरमंद समझने वालों, खुद को दुनिया से हुनरमंद समझने वालों, घर से निकलो तो हकीकत का पता लगता है। तो देखिए मतलब शेर जो है, आप पूरी जिंदगी को आप जरूर इसको पढ़ेंगे। जो आखिरी जो आपने कहा ना कि उनकी गजल कोई अगर याद हो आपको,
تو یہ غالباً 2014 کی بات ہے اور 15 میں ان کا انتقال ہوا 18 اگست کو. جب سرکار آئی تھی بنی تھی جی تو اندازہ لگائی تو اس پہ یہ تھا کہ آپ نے سنا ہوگا کہ آج فلاں آفیسر ہٹائے گئے, فلاں ایک خاص گروہ کے خاص پروجیکٹ کو ان کو وہاں بنا دیا گیا, ٹھیک ہے ان کا رشتہ کسی اسٹیٹ سے الگ رہا ہوگا. تو ان پر انہوں نے پوری غزل کہی تھی کہ فلک پر کوئی سازش ہو رہی ہے, فلک پر کوئی سازش ہو رہی ہے, سمندر پر ہی بارش ہو رہی ہے. مطلب آپ دیکھیے ایک سینٹینس میں ہٹائے جا رہے ہیں کام کے لوگ, ہٹائے جا رہے ہیں کام کے لوگ, نکموں پر نوازش ہو رہی ہے. مطلب یہ اتنا بڑا ایک مصرع ہے, وہ پوری آپ اس 2014 کا سین آپ کو یاد آ گیا ہوگا. جی جی آپ اگر پڑھیں گے دیکھیں گے تو دبایا جا رہا ہے خوبیوں کو, دبایا جا رہا ہے خوبیوں کو, جہالت کی نمائش ہو رہی ہے, برائی چل رہی ہے پیٹھ پیچھے مگر منہ پر ستائش ہو رہی ہے. یہ ہمارا کلچر بن گیا, یہ کلچر خاص طور سے راجنیتی میں تو یہی بالکل سب ہو رہا ہے. وہ عام طور پہ یہ ہے کہ جب سامنا ہوگا, آپ ہی کی بات کر رہا تھا حضور میں, یہ اور بات ہے کہ میری برائی کر رہے تھے, نوازا جا رہا ہے دشمنوں کو, نوازا جا رہا ہے, یاد کیجیے وہ سینیریو جو ہے, اور وفاداروں سے پرشش ہو رہی ہے. اور یہ جملہ آخری جو ان کا مصرع ہے وہ پڑھ کے آپ واقعی آپ بھی تھوڑا سا آپ آنکھیں نم ہو جائیں گی, آپ کو کہ انسان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ میری آخری گھڑی آ گئی ہے. عتیق اب چل چلاؤ کی گھڑی ہے, عتیق اب چل چلاؤ کی گھڑی ہے, دعاؤں کی گزارش ہو رہی ہے. یہ ان کا ان کی زندگی کا آخری غزل تھا. اور پھر میں نے دیکھا جو ان کے تقریباً 3000 سے زیادہ آرٹیکلز جو ہیں ملک کے بڑے اخباروں میں چھپے ہیں, وہ یہ بھی تھے کہ سماج میں جو ایک طرح سے الگ الگ کاسٹ جو بن رہے ہیں کہ یہ فلاں کی مسجد ہے, یہ فلاں کی مسجد ہے, کہہ لیں گے ہم تو مسجدیں بھی الگ الگ بانٹ رہے ہیں. اس کے لیے بھی بہت فکر مند رہتے کہ آپ ریگولر جو ہے سماج سے جڑے رہے, سماج سے جڑے رہے. اور آپ اردو کی بات کریں گے تو دلی میں جب شیلا دیکشت کی سرکار تھی اس وقت بھی کئی اسکولوں میں جہاں اردو کی تعلیم نہیں تھی وہاں پہ آپ نے کوشش سے اردو کی تعلیم شروع کروائی. ایک پورا ٹیم تھا, مطلب جیسے آپ کی سوچ ہے, آپ ایک کام کر رہے تو اس میں آپ کے ساتھ لوگ اپنے آپ اچھے لوگ آ جاتے ہیں. ہاں سرکل ویسا ہی. کسی بھی چیز کو آگے لے آنے کے لیے اس کے لیے ضروری ہے کہ تحریک شروع کرنی پڑتی ہے, اور اس کا نتیجہ فوری آپ کو نہیں ملے گا, ہو سکتا ہے 20 سال بعد نظر آئے گا. تو یہ ہے کہ کسی بھی کام کی شروعات ہوتی ہے تو آدمی اکیلا ہی چلتا ہے, اکیلا ہی چلا تھا. اور پھر وہ جو آگے وہ ہے نا کہ شاعر کا میں نہیں چلا تھا منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ اس کتاب کو جو ایسے اردو نہیں, اس کو یہ کہاں سے ملے گی اور کیسے جو ہے یہ لوگوں تک, اور اس کی کیا کچھ کاسٹ اس کی رکھی گئی ہے؟ تو اس کی چونکہ 400 صفحے کی کتاب ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کی تاریخ میں سب کچھ کتنی مہنگائی سے گزرنا پڑ رہا ہے, لیکن پھر بھی ہم نے اس کی قیمت جو رکھی ہے وہ 500 روپے رکھی ہے. لیکن یہ ہے کہ ہم خاص کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, طالب علم ہیں, جن کو چاہتے ہیں کہ ان کا ذریعہ معاش ہے, پڑھنا چاہتے ہیں, ان کے لیے 50% ڈسکاؤنٹ پہ رکھا ہے. جی جی. تو یہ بھی یہ مطلب کتاب بھی جو ہے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ذریعہ بنے گی, ان کے لیے مدد کا ذریعہ بنے گی, اس کے لیے بھی ان کو بھی ڈسکاؤنٹ رکھا ہے. ایک طرح سے استاد کا کام کرتی ہے کتابیں, تو خاموش استاد ہیں. بلکہ ہم نے تو سنا ہے, آپ اگر محفلوں میں بیٹھتے ہوں گے کتاب جو ہے کسی استاد سے کم نہیں ہوتی, خاموش استاد جسے کہا جاتا ہے, جو آپ کو خود ہی بتاتی ہے کہ بھئی آپ یہاں غلط کر رہے ہیں, یہاں یہ کر رہے ہیں. ایک بار سنا ہوا تو جو ہے بھول جاتے ہیں, مگر جو لکھا ہوا ہے وہ ہمیشہ یاد رہتا ہے, وہ ذہن میں جو پڑھا ہوا ہے وہ یاد رہتا ہے. میں فیس گروپ کے چینل کے ذریعے سے میں یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ 18 اگست کو بڑی تعداد میں تمام اردو, ہندی اور دوسرے مذہب کے لوگ بھی ان کے ڈیتھ اینیورسری کے موقع پر وہاں ہوں گے, اور ایک پترکاریتا پہ ایک سمپوزیم ہوگا, اسی موقع سے کتاب کا اس دن پروموشن ہوگا. تو آپ اپنے آڈینس کو اپنی طرف سے کہہ بھی دیں کہ وہ سنڈے کا دن ہے, 18 اگست ہے, اور شام 5 بجے, بہت دور نہیں, ITO ہم سب جانتے ہیں. چلیے تھے ہمارے ساتھ جاوید رحمانی صاحب جو بتا رہے ہیں کہ جو وموچن ہونے والا ہے ان کی پستک کا, جو کہ والد صاحب کے لیے جیون پر لکھی گئی ہے, اس میں ان کی جو جیون کے بہت سارے پہلو ہیں ان کو اس میں سنجو کے رکھا گیا ہے. اس کا وموچن 18 اگست کو جو ہے اردو گھر جو ITO پر ہے, DDU مارگ پر, وہاں پر شام کو 5 بجے. تو اس میں آپ لوگ شرکت کریں اور ایک اچھا ماحول وہاں دیکھنے کو ملے گا اور بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. جو لوگ سیکھنا چاہتے ہیں کہیں بھی کسی بھی چھڑ سیکھ سکتے ہیں. اور اسی اپڈیٹ کے ساتھ دیکھتے رہیے